बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का मौजू हसास है मगर इसके साथ बहुत ज़रूरी भी है। हम एविडेंस बेस पर हक़ाइक़ के मुताबिक देखेंगे कि फ़ौजी अदालत ने जनरल फ़ायज़ हमीद को किन इल्ज़ामात में सज़ा दी। माज़ी में जनरल बाजवा पर किन किन मुदाख़लतों के इल्ज़ामात आए, आइन और कानून क्या कहता है इस बारे में, और क्यों एक मियारी और गैर जानबदार रूल ऑफ लॉ सबके लिए लाजम है। 11-12 दिसंबर 2025 को फ़ौजी अदालत ने साबिक़ ISI चीफ लेफ्टिनेंट जनरल फ़ायज़ हमीद को 14 साल कैद की सज़ा सुनाई। इल्ज़ामात में सियासी सरगर्मियों में मुदाखलत, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी और इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल ये बताए गए। इस सजा की रिपोर्ट्स रॉयटर्स, AP और डॉन ने तफसील से दी हैं। फौजी तर्जुमान जो है ISPR, उन्होंने भी ये इतला अपने प्लेटफॉर्म पे जारी की है। थोड़ा सा इस कॉन्टेक्स्ट को देखते हैं कि ये फौजी अदालत की कार्रवाई अगस्त 2024 में शुरू हुई और 15 माह की कोर्ट हेयरिंग होना इस नौयत के केस में गैर मामूली और तारीखी है, क्योंकि इतने सीनियर ऑफिसर के खिलाफ फौजी अदालत से ऐसी सजा होना कोई आम बात नहीं है। सजा के इस फैसले ने मुल्क के अंदर सियासी और मिलिट्री दायरा कार पर बड़े सवालात खड़े कर दिए हैं। जनरल फ़ायज़ हमीद के खिलाफ फैसले ने साबित किया कि अब फौज के अंदर भी कुछ हद तक एहतसाब मुमकिन है, और ये बहुत अच्छी बात है, इसको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए। मगर एक बड़ा सवाल यह है कि क्या ये इंसाफ सबके लिए इक्वल होगा या इसमें भी पिक एंड चूज किया जाएगा। इसी सवाल की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा पे माजी में लगने वाले इल्जामात को हम डॉक्यूमेंट्री एविडेंस की रोशनी में देखेंगे। मैं यहाँ दावा नहीं कर रहा, बल्कि एक दस्तावेजी रिपोर्ट्स, अदालतों के फैसले और फेमस इंटरव्यूज की बुनियाद पर जो मेरी रिसर्च है उसके बेस पर ये बात कर रहा हूँ। क्योंकि जनरल बाजवा खुद फौज की सियासत में मुदाखलत का इतराफ कर चुके हैं। आपको याद होगा कि जब जनरल बाजवा ने अपनी फेयरवेल स्पीच और इवन बाद में भी दिए गए बयानात में तस्लीम किया कि माजी में फौज ने तवील अरसा तक सियासत में मुदाखलत की है और इसने कौमी सियासत में इंटरवीन किया है, जिसको गलत और गैर आइनी तस्लीम किया गया है। ये एक अहम डॉक्यूमेंट्री प्रूफ है, क्योंकि खुद अदारे के सरबराह ये बात मान चुके हैं कि दखल अंदाजी होती रही है। 2018 इंतखाबात और सिलेक्टेड गवर्नमेंट के इल्जामात लगाए गए। जब आपको याद होगा कि बिलावल भुट्टो ने इमरान खान को सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर कहा था, और वो सिलेक्टेड किसने किया था, किसकी तरफ ये इशारा था बिलावल का? ऑब्वियसली हमारी मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट की तरफ। और उस वक्त मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा ही थे, और ये ऑन रिकॉर्ड रिपोर्टेड है। बहुत सारे सियासी रहनुमाओं और नेशनल मीडिया ने 2018 के इंतखाबात के दौरान फौज और इंटेलिजेंस के असर रसूख के बारे में बहुत सारी शिकायत की थी, और बाज रिपोर्ट्स में यह जिक्र आया था कि फौजी क़यादत ने इंतखाबात या सियासी अमल पर असर डाला है। उन्होंने अपना असर रसूख इस्तेमाल करके किसी खास पार्टी को इलेक्शन जितवाया है। ये इल्जाम रॉयटर्स, अल जजीरा और बहुत सारे इंटरनेशनल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर नुमायां तौर पर रिपोर्ट किए गए थे। ये रिकॉर्ड का हिस्सा है। इसके अलावा 2019 में आर्मी चीफ की 3 साल एक्सटेंशन और इस पर होने वाले कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्प्यूट भी आपको याद होंगे। 2019 में जब जनरल बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में 3 साल की एक्सटेंशन की एक डिस्प्यूटेड प्रोसेस साबित हुआ था, जो आपको याद होगा, ज्यादा पुरानी बात नहीं है, जिस पर हमने देखा था कि कैसे सुप्रीम कोर्ट ने इसको अबूरी तौर पर चैलेंज किया और मामला अदालती पार्लिमानी डिस्प्यूट का हिस्सा बना। ये वाकया इस बात की मिसाल है कि जिसमें हम ये कह सकते हैं कि फौजी क़यादत के बारे में जो भी असूल, क़वायद और ज़वाबित बनाए गए हैं, माजी में कैसे अदालत, कानून साजदारों और सियासतदानों का वो मौजू बहस बने रहे। यानी ये मामला फौज का सिर्फ अंदरूनी मामला नहीं रहा, और ये तकरीबन 3 साल पहले सब ने विटनेस किया है। साल 2022 में मीटिंग्स और सियासत में ज़ाहरी मुदाखलत हुई है, और ख़ासतौर पर जमहूरी अमल के कॉन्टेक्स्ट में ऐसी रिपोर्ट्स आई हैं कि आर्मी चीफ ने सियासी रहनुमाओं से मुलाकातें की हैं, और बाज़ औक़ात पार्लिमानी कार्रवाई या वोट के दौरान फौजी क़यादत का किरदार ज़ेर बहस आता रहा है। ये शवाहिद मीडिया रिपोर्ट्स और आई विटनेस बयानात की सूरत में दस्तयाब है। तो अभी तक की इस गुफ्तगू में हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि खुद जनरल बाजवा का इतराफ, 2019 की एक्सटेंशन और पॉलिटिकल डिबेट्स, ये सब मिलकर एक माकूल बुनियाद और जस्टिफाइड लॉजिक देती हैं कि बाकायदा, शफाफ और कानूनी तफ्तीश की जा सकती थी या की जानी चाहिए थी, मगर अमल सिर्फ सिलेक्टेड इंडिविजुअल्स तक महदूद रहा है। जनरल बाजवा के दौर से मुतल्लिक मामला को इग्नोर करना क्या दुरुस्त होगा? जैसे सियासी किरदार पर खुद इनके बयानात, एक्सटेंशन का गैर मामूली अमल और इस वक्त की सियासी कशमकश, ये सब अवामी रिकॉर्ड का हिस्सा है। इन्हीं पॉइंट्स की बुनियाद पर यह सवाल पैदा होता है कि क्या इन मामलों पर कभी बाकायदा गैर जानबदार कानूनी जांच होनी चाहिए थी, जो अब तक ना हो सकी? ये एक सवाल है। आर्टिकल 245 की तरफ आते हैं। आर्टिकल 245 इस कॉन्टेक्स्ट में क्या कहता है, इसको भी थोड़ा सा हम डिस्कस करना जरूरी है और अपने सुनने वालों तक पहुंचाना जरूरी है। पाकिस्तान के आइन का आर्टिकल 245 फौज की बुनियादी जिम्मेदारी और इसकी हदूद बयान करता है, एक बाउंड्री लाइन ड्रॉ करता है। फौज का काम पाकिस्तान को डिफेंड करना है, और जब वफाकी हुकूमत कहे तो सिविल पावर में अपनी मदद फराहम करे। यानी फेडरल गवर्नमेंट के हुक्म पर फौज मांगी गई मदद करने की पाबंद है। यानी फौज बुनियादी तौर पर एक दफाई दायरा है। सियासत में मुस्तकिल दखल अंदाजी इसके आईनी दायरा कार के खिलाफ समझी जाती है, जिसमें फौज
اس دائرہ کار میں رہنے کی پابند ہے، ایسا پاکستان کا آئین کہتا ہے۔ تاریخی تناظر میں پاکستان کے عدالتی نظام کا بیانیہ بھی یہ رہا ہے کہ سپریم کورٹ اور دیگر عدالتی رائے اور بہت سے شواہد نے بھی متعدد بار کہا ہے کہ مسلح افواج کا مستقل سیاسی کردار آئین کے اگینسٹ رہا ہے، اور 2019-2012 جیسے واقعات نے اس تنازع کو مزید واضح کیا ہے۔ تو اب تک جن حقائق کو ہم نے ڈسکس کیا ہے کہ اس کے کانٹیکس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر عسکری افسران قومی سیاست میں سرگرم ہوں گے، ان کے اقدامات میں آئین یا قانون کی خلاف ورزی ثابت ہو تو اصولی طور پر ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے۔ لہٰذا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کے آئین کا یہ کانٹیکسٹ اور عدالتی رائے ایک سیدھا اصول بتاتی ہے: فوج کا سیاسی کردار محدود ہونا چاہیے، اور اگر جب کہیں بھی حد پار ہو جائے تو احتساب لازمی ہونا چاہیے۔ آج کل ٹی وی اور ٹاک شوز اور سوشل میڈیا میں یہ ڈیبیٹ سننے کو ملتی ہے کہ اگر جنرل فیض حمید کو سزا ملی تو جنرل باجوہ اور دوسرے سہولت کاروں کو بھی ان کا جرم ثابت ہونے پر سزا کیوں نہیں مل سکتی؟ آپ نے اکثر ایک بات سنی ہوگی، رول آف لا۔ رول آف لا کا مطلب یہی ہے کہ قانون ایک جیسا لاگو ہو سب پر، چاہے وہ طاقتور ہو یا کمزور۔ اگر عدالت یا فیلڈ جنرل کورٹ مارشل نے جنرل فیض حمید کے خلاف شواہد کی بنیاد پر سزا دی تو وہی معیار لاجیکلی ان لوگوں پر بھی لاگو ہوتا ہے یا لاگو ہونا چاہیے جنہوں نے اس نظام میں مداخلت یا حمایت کی، چاہے وہ ایکٹیو آرڈرز دینے والے ہوں یا سہولت کار کی صورت میں پولیٹیکل انٹلیکٹرز اور سول ایڈز یا اعلیٰ عسکری قیادت ہوں۔ میں واضح طور پہ یہ کہوں گا کہ سزا کے لیے ایویڈنس ہونا ضروری ہے۔ یہاں دو راستے ممکن ہیں۔ اگر پیور ایویڈنس جنرل فیض حمید پر تھے جن پر بیس کر کے ان کو سزا سنائی گئی تو اس بنیاد پر دوسرے افراد کے خلاف بھی تحقیقات ضروری ہیں۔ اگر جنرل فیض حمید کی کارروائی اصل میں کسی بڑی دلچسپی یا آپریشن کا حصہ تھی تو جس نے یہ پالیسی بنائی، جس نے اوپر سے حکم صادر فرمایا، اس کو بھی منطقی انجام تک پہنچانے اور جو سہولت کار اس کی سہولت کاری کرتے رہے ان کی جانچ پڑتال بھی لازمی ہے۔ ان کا بھی ایک سکوپ آف انویسٹیگیشن بنتا ہے، کیونکہ اکیلا جنرل فیض حمید کوئی مسٹر انڈیا ٹائپ دا انویزیبل مین نہیں تھا جو یہ سب آرام سے کر گیا اور ادارے میں کسی دوسرے شخص کو معلوم بھی نہیں پڑا۔ آج ہمارا یہ ملک جس نازک فیز سے گزر رہا ہے اس میں قوم کا اعتماد بحال کرنا نہایت ضروری ہے، اور یاد رکھیں کہ صرف ایک طرفہ ون سائیڈڈ سلیکٹیو احتساب عوامی اعتماد کو کم کرتا ہے۔ جب لوگ دیکھیں گے کہ طاقت اور افراد کے خلاف احتساب ان ایکول اور بائسڈ ہے تو عدالتی نظام اور آئینی اداروں پر اعتماد ٹوٹتا ہے۔ سب کے لیے برابر کا قانون، جو بھی برابری کے قانونی اقدامات ہیں ملکی سیاست کو وہ مستحکم کرتے ہیں، اور اگر اس برابری کے احتساب کا تقاضا پورا کرتے ہوئے ہمارا یہ عظیم ادارہ اپنے وقت کے سب سے طاقتور عہدیدار کو بھی ایک فیئر اور امپارشل انویسٹیگیشن کے لیے پیش کرتا ہے تو اس سے عوام کے دلوں میں اس ادارے کی ساکھ مضبوط ہوگی۔ تو اس بحث سے ہم یہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ اگر اس کیس میں واقعی ریاست کے پاس کوئی ثبوت موجود ہے تو پھر قانون سب پر لاگو ہونا چاہیے، اور ادارے میں طاقتور ترین پوزیشن پہ موجود عہدیدار کو بھی سزا کے عمل سے گزرنا چاہیے۔ ریاست کے پاس ایک ہی موقع ہے کہ اپنے ناقدین کو دکھا دے جو پچھلے 3 سالوں سے ریاست کے رول آف لا کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، ان کو بتا دیں کہ اس ملک کی باغ دوڑ اب اس کے ہاتھ میں ہے جس کی نظر میں قانون اور آئین سے بڑھ کر کوئی نہیں، اور پھر چاہے وہ اس کے اپنے ادارے کا اعلیٰ ترین عہدیدار یا اس کا قریب ترین کوئی دوست ہی کیوں نہ ہو۔ آخر میں کچھ گزارشات کے کانٹیکس میں یہ کہوں گا کہ شفاف آزاد تفتیش ہونی چاہیے جس میں ایک غیر فوجی عدالت یا پارلیمانی کمیٹی جو ایکسیس ٹو ریکارڈز اور گواہوں کو سنبھال سکے۔ یہی طریقہ عدالتی شفافیت کی یقین دہانی کراتا ہے، آپ کی ٹرانسپیرنسی اور منصفانہ ایمانداری کو یہ ثابت کرتا ہے۔ اس کے رولز اور ریگولیشنز بہت سمپل سے ہیں، یہ کہ فوج اور انٹیلیجنس کی عملے کے لیے کلیئر کوڈ آف کنڈکٹ اور پوسٹ سروس اکاؤنٹیبلٹی میکینزمز موجود ہیں، بلکہ ہوں گے اور ہونے بھی چاہیے ادارے میں۔ جیسا کہ سب کو معلوم ہے کہ یہ ہمارا ادارہ ایک پروفیشنل ادارہ ہے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے ملک کا کوئی بھی ادارہ ہو اس میں انصاف اور قانونی تحقیقات کا معیار ایک جیسا ہونا چاہیے۔ اگر مجرمانہ شواہد ہوں تو تمام افراد چاہے ان کا عہدہ کتنا ہی طاقتور اور اعلیٰ ترین کیوں نہ ہو، قانونی چارہ جوئی کے لیے ریاست پاکستان کے قانون اور آئین کے مطابق ان کو پیش ہونا چاہیے۔ یہ اداروں میں توازن لاتا ہے اور فیوچر میں سیاست سے غیر آئینی مداخلت کو روکتا ہے۔ انصاف کا پیمانہ دونوں طرف برابر ہونا چاہیے۔ جنرل فیض حمید کی سزا ایک سنگ میل ہے، مگر اگر یہی معیار جنرل باجوہ اور ان کے سہولت کاروں پر بھی لگایا جائے تو ہی ملک میں آئینی حدود مضبوط ہوں گی۔ انشاءاللہ آپ سے پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔